تو शेख सबसे पहला सवाल एक जनरल सवाल आपके सामने रखूँगा ऑडियंस ताकि रहनुमाई ले इस आंसर से। जनरली शेख एक फैमिली कैसी होनी चाहिए इस्लाम की रूह से? इस्लाम इसमें हमारी क्या रहनुमाई फरमाता है कि एक आइडियल एक अच्छी फैमिली कौन होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एवरीवन। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज बहुत खुशी हो रही है। डॉक्टर हमाद, शेख हमाद मेरे साथ मौजूद हैं। आप सब की फरमाइश के मुताबिक मैंने इनवाइट किया है शेख को, और बहुत ज़्यादा ये कमेंट्स में चीज़ आ रही थी कि जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं इसमें फ़ैमिली इश्यूज़ बड़े कॉमन हैं और मुख्तलिफ हमें सवालात आते हैं फैमिली इश्यूज़ को लेके। हस्बैंड वाइफ के रिलेशंस को जो इख्तलाफात हो जाते हैं हस्बैंड वाइफ में, सवालात आते हैं कि उन इख्तलाफात को किस तरह सॉल्व किया जाए, क्या बेस्ट तरीका है सॉल्व करने का। फिर जॉइंट फैमिली के बहुत से इश्यूज़ हैं, और जॉइंट फैमिली को लेके उससे मुतल्लिक जो कॉन्फ्लिक्ट्स अराइज़ होते हैं उसमें सवालात आते हैं। फिर सुभान अल्लाह बड़े अफ़सोस होता है इस तरह के सवालात देख के, लेकिन ये रियलिटी है कि ये चीज़ें भी आजकल देखने को मिल रही हैं कि अगर स्पाउस चीटिंग करता है, हस्बैंड चीटिंग करता है, वाइफ चीटिंग करती है, तो उस केस में क्या करना चाहिए, किस तरह उस मामले को रिज़ॉल्व करना चाहिए, कन्फ्रंट कैसे करना चाहिए, और आया क्या राह इख्तियार करनी चाहिए स्पाउस को, हस्बैंड या वाइफ को। फिर अल्लाह माफ़ करे अब्यूज़, इमोशनल एंड इवन सेक्सुअल, मुझे अफ़सोस के साथ ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना पड़ रहा है, लेकिन ये चीज़ें भी आजकल देखने को मिल रही हैं कि फ़ैमिली की तरफ से अगर कोई अब्यूज़ का केस है तो उसको किस तरह रिज़ॉल्व किया जाए। तो ये चीज़ें इंशाल्लाह मैं शेख के सामने रखूँगा और इस पर बात करेंगे इंशाल्लाह ताला। तो शुरू करते हैं इंशाल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख कैसे हैं आप? खैरियत से अल्लाह का हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। शेख जज़ाकल्लाह, आप टाइम देते हैं और लोग माशाल्लाह फरमाइश करते हैं बाकायदा आपकी, और आपके लिए बड़ी दुआ करते हैं और बड़ा कुछ लर्न कर रहे हैं आपसे लोग। तक़ब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम सालिह आमीन अल-अमाल। या रब्बुल आलमीन, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो शेख सबसे पहला सवाल एक जनरल सवाल आपके सामने रखूँगा ऑडियंस ताकि रहनुमाई ले इस आंसर से। जनरली शेख एक फैमिली कैसी होनी चाहिए इस्लाम की रूह से? इस्लाम इसमें हमारी क्या रहनुमाई फरमाता है कि एक आइडियल एक अच्छी फैमिली कौन होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वो सारी बातें बता दी हैं जो हमारे लिए करनी ज़रूरी हैं, सही। और वो सारी बातें बता दी हैं जिनसे रुकना ज़रूरी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मा तरक्तु शैअन, मैंने कोई भी चीज़ ऐसी नहीं छोड़ी, युक़र्रिबुकुम इलल्लाह व युबअिदुकुम मिनन्नार, जो तुम्हें अल्लाह के करीब कर सकती थी और जहन्नम से दूर कर सकती थी, इल्ला अमरतुकुम बिही, मगर मैंने तुम्हें उसका हुक्म दे दिया। सुभान अल्लाह। व मा तरक्तु शैअन, और एक भी चीज़ मैंने ऐसी नहीं छोड़ी, युबअिदुकुम मिनल्लाह व युक़र्रिबुकुम मिनन्नार, जो तुम्हें अल्लाह से दूर कर सकती थी और जहन्नम के करीब कर सकती थी, इल्ला नहीतुकुम अन्हु, मगर मैंने उससे मना कर दिया। लिहाजा दीन पूरे का पूरा वो वही है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमा दिया या मना फरमा दिया। इसीलिए कुरान ने ये कहा है कि वमा आताकुमुर रसूल फ़ख़ुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दें वो ले लो। अब ये नहीं फरमाया कि जो दें वो ले लो, जो ना दे वो ना लो, ये नहीं फरमाया। सही। जो दें वो ले लो और जिससे मना करे उससे रुक जाओ। पूरा दीन जो है वो डूज़ एंड डोंट्स का है। जो कहा गया कि करो वो करना है, और जिससे मना किया गया उससे रुकना है। लिहाजा जब आप फैमिली की बात करते हैं तो फैमिली का जो सरबराह है, वो सरबराह ख़ानदान, वो बीवी का शौहर और औलाद का बाप है। बाप जो है वो घर का सरबराह है। लिहाजा इसकी जो तफसील है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हदीस में फरमाई जहाँ आपने फरमाया कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयती, तुम में से हर शख्स जो है वो राई है, निगहबान है, निगरान है, और उसकी जो भी राजधानी है उसके बारे में उससे पूछा जाएगा, रैयत के बारे में पूछा जाएगा। और आपने फिर तफसील बयान फरमाई तो आपने फरमाया जो मर्द है वो अपने घर का निगरान है और उसके बारे में उससे पूछा जाएगा, और जो खातून है, खातून शौहर के घर की मलका है, रायतुन फ़ी बैति ज़ौजिहा। लिहाजा सेटअप ऐसे बनता है कि सबसे जो सुप्रीम है, इसको यूँ कह लीजिए कि हर लेवल की, हर सतह की एक कुव्वत नाफिज़ा होती है। जैसे मुल्क की सतह पर जो हुकूमत है वो कुव्वत नाफिज़ा होती है, जो घर की सतह पर कुव्वत नाफिज़ा है वो शौहर है, वो औरत नहीं है। शौहर कुव्वत नाफिज़ा है घर की सतह पर,
لہٰذا اس کی اطاعت کرنی ضروری ہے. شوہر بیوی کو بھی اور اولاد کو بھی سب اس کی اطاعت کریں گے تو سسٹم چلے گا. جو کہتے ہیں دو پہیے ہیں اور دو پہیے برابر چلنے چاہیے, تو اس طرح سسٹم چلتا نہیں ہے. سسٹم چلتا ہے جب ایک کی اطاعت کی جائے گی, اور جس کی اطاعت کی جائے گی وہ شوہر ہے. اور اس کے مقابلے میں جو قرآن نے کہہ دیا نا سورہ نساء کے اندر کہ اگر ان کے اندر نشوز دیکھو تم, نشوز کا مطلب یہ ہے کہ کوئی, نشوز کا مطلب ہوتا ہے اٹھنا, کھڑے ہونا, اٹھ جانا, بلند ہو جانا. تو گویا اگر کوئی خاتون شوہر کے آگے کھڑی ہو جائے, کیا مطلب بغاوت کر دے کہ میں نے تمہارا حکم نہیں ماننا, میں تمہاری بات نہیں ماننی, بغاوت کر دے, پھر اس کے لیے قرآن نے جو ہے مختلف میز بتائے ہیں کہ یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے. تو اس کا مطلب ہے جب تک کوئی اطاعت کر رہی ہے, قرآن کہتا ہے ایسے خواہ مخواہ اس سے الجھنے کے بہانے نہ ڈھونڈو. لہٰذا جو ہے وہ ماں باپ سب سے اوپر باپ ہے, پھر اس کے نیچے ماں ہے, پھر ماں کے بچے ہیں اور اولاد ہے. اگر یہ سب اس حفظ مراتب کے تحت چلیں گے تو ایک بیسٹ فیملی ہے. جو اولاد ہے اس کے لیے دیکھیں, یہاں جب ہم بنیادی انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں سب برابر ہے, مساوات ہے, مساوات میں سب برابر ہے. لیکن یہ بنیادی انسانی حقوق کی بات نہیں ہے, یہ حقوق العباد کی بات ہے. اور حقوق العباد میں ایک حق باپ کا ہے, ایک حق ماں کا ہے, اور ایک اولاد کا ہے. ہر ایک اپنا اپنا حق ہے. لہٰذا اسلامی جو حقوق ہیں, جو جن کو ہم حقوق العباد کہتے ہیں, ان کی بنیاد عدل ہے, اور عدل کی بنیاد پر ہر ایک کا حق اللہ نے مقرر کر دیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کر دیا. مساوات والی کوئی بات نہیں ہے. مساوات تب ہوتی ہے جب سب ایک جیسے ہوں, جب یہ اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم بنا دیا ہے. لہٰذا فیملی کا نظام اسی طرح چلے گا. اور اگر جب بھی اس سے کوئی شخص بغاوت کرے گا, چاہے وہ خاتون بغاوت کر دے, چاہے شوہر بغاوت کر دے, چاہے بچے بغاوت کر دے, تو یہ گویا وہ فطرت ہے. یہ جو معاشرتی نظام اسلام نے دیا ہے, یہ وہ فطرت ہے جو انسانوں کی اصل میں فطرت ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, جس فطرت پہ اللہ نے انسانوں کو بنایا ہے وہی فطرت اسلام ہے. لہذا جو بغاوت کرتا ہے نا, اس سے آپ یوں سمجھ لیجئے, میں ایک بالکل یہ ایک تجربے کی بات کہہ رہا ہوں اور ایک کامن سینس کی بات کہہ رہا ہوں, کہ اس سے فطرت, جو فطرت سے بغاوت کرتا ہے اس سے فطرت انتقام ضرور لیتی ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو کوئی اپنے والدین کی نافرمانی کرتا ہے نا, عقوق الوالدین, حقوق الوالدین نافرمانی بھی آتا ہے اور ان کے ساتھ بدسلوکی بھی آتا ہے. حقوق کے دونوں معنی ہیں. اور جو شخص ایسا کرتا ہے, نافرمانی کرتا ہے یا بدسلوکی کرتا ہے, یہ ان گناہوں میں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جن گناہوں کا بدلہ جو آخرت میں ملنا ہے وہ تو ملنا ہی ملنا ہے, اللہ تعالیٰ دنیا میں اس کا بدلہ دیتا ہے. یعنی جو شخص اس میں, تو گویا یہ ایک فطرت کا نظام ہے. اس فطرت کے نظام پر آپ چلیں گے تو ایک بہترین اور آئیڈیل فیملی, ایک مثالی خاندان جو ہے وہ آپ کو حاصل ہو سکے. بہت خوبصورت. یہ جو حدیث شیخ آپ نے بتائی, میرا خیال یہی حدیث پہ عمل کر لیا جائے کہ جو اسٹرکچر گیون ہے اس اسٹرکچر کے مطابق جتنی فیملی چلے گی اتنی آئیڈیل بنتی جائے گی. اور اٹ پرفیکٹلی میک سینس, کیونکہ ایک کمپنی بھی اگر اس کا اسٹرکچر ادھر ادھر ہو, سی ای او کی لوگ بات ماننا چھوڑ دیں, سی ای او کی عزت کرنا چھوڑ دیں, ایک ہیرارکی ہوتی ہے, ایک آرگینوگرام ہوتی ہے, جی بالکل, اس کے تحت چلتا ہے پورا, ایک مراتب ہوتے ہیں. بالکل صحیح.